अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जो मैंने जो है ना वो लॉ का टॉपिक कोई भी चूज़ नहीं किया। आज सिर्फ मेरा दिल चाह रहा था कि आप लोगों से जो है ना वो बैठ के तसल्ली से बातें की जाएं और अपने जो करंट अफेयर है ना, जो अपने मुल्की हालात हैं, उनके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन की जाए कि ये क्या हो रहा है हमारे मुल्क में और किस तरीके से हो रहा है। और पिछले 70-75 साल से, खैर हमने 70-75 साल से तो नहीं देखा क्योंकि हमारी तो इतनी उम्र नहीं है, लेकिन फिर भी 30-35-40 साल से जो कुछ हमारी नज़रों के सामने या होश संभालने के बाद हो रहा है, वो क्या हो रहा है। मैं ना एक आपको छोटी सी जो है ना हिस्ट्री में से एक एग्ज़ाम्पल दे के आपको ये चीज़ जो है ना वो पेश कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि ये दरअसल क्या सियासत जो है ना वो कितनी भयानक जो है ना वो एक ऐसी चीज़ है कि जो एक बहुत ख़तरनाक जो है ना वो बंदे को जो है ना ख़तरनाक बना भी देती है और ख़तरनाक तरीके से जो है ना वो डील करती है हर एक को। आपने देखा होगा हिस्ट्री में जो है ना वो बाप बेटे को कत्ल कर देता था। अब अकबर के जो भाई थे या जो हुमायूं के जो भाई थे, हुमायूं के अकबर का जो वालिद था हुमायूं के जो भाई थे, उन्होंने हुमायूं को कत्ल करने की कोशिश की, हुमायूं ने उनको कत्ल कर दिया। इसी तरीके से यानी कि जो जितनी भी बादशाहतें जितनी भी गुजरी हैं ना, वो इतने यानी कि ख़तरनाक तरीके से ये चीज़ें आगे चलती हैं कि जो इक़्तिदार का नशा है ना, ये बहुत डेंजरस है और इंसान को जो है ना ये पागल कर देता है। मैं आपको एक इसकी एग्जांपल देता हूँ कि एक दफ़ा जो है ना वो कूफा का दरबार, जो कूफा में दरबार लगा हुआ था और मसअब बिन ज़ुबैर जो है ना वहाँ पे खलीफा था। तो अभी वो खलीफा बना ही था क्योंकि वो विन करके जीत कर यानी कि या अपने दुश्मन को शिकस्त देकर जो है ना वो खलीफा बना था। और खलीफा वो शिकस्त उसने किसको दी थी? मुख्तार सकफ़ी को। मुख्तार सकफ़ी जो उससे पहले खलीफा था उसको उसने शिकस्त दी और वो खलीफा बन गया। तो उसका सर जो है ना, मुख्तार सकफ़ी का सर जो है ना मसहब के सामने पेश किया गया। तो मसहब ने अनाउंस किया कि आज इस्लाम का दुश्मन जो है ना वो मर गया है, तो आज जो है ना वो जश्न मनाया जाएगा बहुत बड़ा। तो अवाम को इकट्ठा कर लिया, लोगों को इकट्ठा कर लिया, पब्लिक आ गई, वहाँ पे जश्न की तैयारियाँ हो गई। एक जो बूढ़ा बंदा था ना, बूढ़ा बाबा था, वो हंस रहा था बीच में। तो उसने पूछा, मसहब ने पूछा कि बाबा तुम क्यों हंस रहे हो? उसने कहा कि मैं माजी तो देख चुका हूँ, हाल देख रहा हूँ और आधा मुस्तकबिल मैं जानता हूँ। तो ये जब उसने फ़िक्रा बोला तो मसहब को जो है ना हैरानगी, उसने कहा बुढ़े खुल के बात कर और पूरी बात बता। उसने कहा यही दरबार था अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद, इसका गवर्नर था कूफा का, और हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो है ना वो सर पेश किया गया। तो ज़ियाद ने नाउज़ु बिल्लाह जो नारा लगाया वो यही लगाया कि इस्लाम दुश्मन मारा गया, आज जश्न मनाओ। तो लोगों ने जश्न मनाया, जो कूफा के लोग थे, जो गद्दार थे इस्लाम के, वो उन्होंने जश्न मनाया। और फिर कुछ अर्सा बाद मुख्तार सकफ़ी वो गवर्नर बन गया और उसी ज़ियाद का सर, जो इब्न ज़ियाद है, इब्न ज़ियाद का सर उसके सामने लाया गया। तो मुख्तार सकफ़ी ने ये ऐलान किया कि जश्न मनाओ, दुश्मन इस्लाम मारा गया है। तो जश्न मनाया गया और आज उसी मुख्तार सकफ़ी का सर तुम्हारे सामने है और तुमने ऐलान किया जश्न मनाओ, तो हम जश्न मना रहे हैं। और कल को हमें ये तो पता है कि किसका सर होगा, लेकिन ये नहीं पता कि इस मनसब पे कौन बैठा होगा, गवर्नर कौन होगा कूफा का, और कौन ऐलान कर रहा होगा कि जश्न मनाओ, दुश्मन इस्लाम मारा गया है। खैर उसकी वक़्त गुज़र गया, उसकी पेशगोई जो है ना वो कुछ अर्सा बाद दुरुस्त हुई। अब्दुल मलिक बिन मरवान वो जो है ना वो खलीफा बन गया, गवर्नर का खलीफा गवर्नर बन गया, कूफा का गवर्नर बन गया। उसके सामने मसअब बिन ज़ुबैर का जो है ना वो सर लाया गया। अब्दुल मलिक ने ऐलान किया जश्न मनाओ, दुश्मन इस्लाम मारा गया है। तो बीच में से एक बंदा उठा, उसने कहा ठहरो बादशाह, ठहरो गवर्नर, मैं तुम्हें एक बूढ़े की बात सुनाता हूँ। उसने उस बूढ़े की बात जो है ना वो अब्दुल मलिक को जो है ना वो सुनाई। अब्दुल मलिक ने जश्न बंद कर दिया और ऐलान किया कि ये महल है, इसको गिरा दो, और इसका जो गवर्नर का जो बैठने की जगह है, या जो गवर्नर का जो मसहब का जो रहने की जगह है, इसको किसी दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दो।
تو اس کے بعد یہ جو ہے نا یہ روایت کچھ حد تک جو ہے نا وہ کم ہوئی اور ختم ہوئی، اور جشن منانے کا جو کام ہے نا وہ ختم ہوا۔ مجھے سیاست میں اتنا نہ مجھے شوق ہے، نہ میں اتنا پڑھتا ہوں، نہ میں کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ اتنا ڈیپلی کوئی انٹیکٹ ہوں۔ صرف یہ میرے اندر یہ کریج ضرور موجود ہے کہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنا چاہیے، اور وہ کہنا بھی چاہیے، اور اس کو اس طریقے سے دیکھنا بھی چاہیے کہ جو غلط ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے۔ ہم نے پچھلے 40-45 سال سے یہی دیکھا ہے کہ جب محترمہ بے نظیر کی حکومت تھی وہ گئی تو ہم نے جشن منائے، پھر میاں محمد نواز شریف کی حکومت آئی وہ گئی ہم نے جشن منائے، صدر ضیاء الحق صاحب آئے جب وہ گئے تو ہم نے جشن منائے، اس کے بعد پھر جب مشرف صاحب آئے وہ گئے تو ہم نے جشن منائے، اس کے بعد پھر نواز شریف پھر زرداری صاحب کی گورنمنٹ جب ختم ہوئی ہم نے جشن منائے، گیلانی صاحب کی گورنمنٹ، گیلانی صاحب کو نااہل کیا گیا ہم نے جشن منائے، اس کے بعد پھر نواز شریف کو جس وقت نااہل کیا گیا تو ہم نے جشن منائے، اور پھر ایسے ہی کنٹینیو چلتا رہتا ہے۔ اور ابھی بھی ہم جشن ہی منا رہے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو جشن منا رہے ہیں کہ کوئی تباہ ہو رہا ہے، کوئی برباد ہو رہا ہے، اور دوسرا جو ہے نا وہ جشن منا رہا ہے، لیکن فیوچر مستقبل نظر آ رہا ہے کہ نیکسٹ سر تو اس کا ہی ہونا ہے جو ابھی مسند خلافت پہ بیٹھا ہے، جو اس وقت جو اپنا جو اوپر والے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے سر ہونے ہیں، اور نیکسٹ لیکن یہ نہیں پتہ، یہ تو اللہ کو پتہ ہے کہ اس منصب پہ کس نے ہونا ہے، لیکن سارے ان کے ہوں گے، جشن عوام منا رہی ہوگی، تو کیا ہم لوگ ان جشنوں سے نکل نہیں سکتے؟ ہم پوری قوم ایک نہیں ہو سکتے کہ ایک ہو کے ہم تھوڑا سا اپنے آپ کو سوچیں کہ ہم کس سائیڈ پہ جا رہے ہیں؟ ہم لوگوں کو صرف ایک چیز کی سمجھ آ جانی چاہیے کہ کوئی شخص جو زبردستی اقتدار پہ آنا چاہتا ہے وہ ہمارا بینیفٹ نہیں کر سکتا، وہ پبلک کو جو ہے نا وہ اس طریقے سے ڈیل نہیں کر سکتا۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں کرپشن سے، چوری چکاری سے کوئی غرض نہیں ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ میں کہتا ہوں اوپر جو بیٹھا ہے وہ میرا چور ہونا چاہیے، آپ کہتے ہیں میرا چور ہونا چاہیے، تیسرا بندہ کہتا ہے میرا چور ہونا چاہیے، ہر بندے کا علیحدہ علیحدہ چور ہے، ہر بندے کا علیحدہ علیحدہ ڈاکو ہے، اور ہم یہی سوچتے ہیں کہ ہمارا اوپر آنا چاہیے تاکہ ہم بھی اس طریقے سے جو ہے نا وہ ڈکیتیاں کر لیں، وہ چوریاں کر لیں، اور اس طریقے سے سارا کچھ کر لیں۔ ہمیں انفرادی طور پہ خود کو ٹھیک کرنا پڑے گا۔ انفرادی طور پہ آپ جس فیلڈ میں، جس محکمے میں، جس جگہ پہ موجود ہیں، آپ آج سے یہ وعدہ کر لیں اپنے ضمیر کے ساتھ، اپنے دماغ کے ساتھ، اپنے جسم کے ساتھ، اپنے اللہ کے ساتھ یہ وعدہ کر لیں کہ آپ نے آئندہ سے کرپشن نہیں کرنی، آپ نے چوری نہیں کرنی، آپ نے بددیانتی نہیں کرنی، آپ نے کوئی ایسی کسی 2 نمبر ڈیل کا حصہ نہیں بننا، آپ نے جو کرنا ہے اللہ کو حاضر ناظر جان کے اپنی حد الوسع کوشش کرنی ہے کہ ایمانداری سے کرنا ہے۔ تو دیکھیں ہم انشاءاللہ ودن اگر ہم ساری قوم یہ عہد کر لیں، نیت کر لیں، اور پھر اس پر عمل درآمد کر لیں، تو ہم جلد از جلد جتنی جلدی ہو سکے گا اللہ تعالیٰ ہماری قوم کو جو ہے نا وہ سٹیبل بھی کر دے گا، اوپر بھی اٹھا دے گا، اور ہم انشاءاللہ سیدھے راستے پہ بھی چل جائیں گے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمارے ذہنوں کو جو ہے نا وہ نیکی کی طرف اور ایمانداری کی طرف مائل کرے، تاکہ ہم اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے اجتماعی طور پہ کچھ سوچ سکیں، اور اس ملک کو آگے لے کے جا سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔